अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सब दोस्तों भाइयों की दुआओं से मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान। आज एक और नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो आज इंशाल्लाह कुछ ऐसी हकीकत कहानी जो है आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ इससे सीखने को भी मिलेगा और कुछ समझ भी आपको आएगी कि ये मामलात कैसे होते हैं, इनसे कैसे बचा जाए। तो ये एक समझदारी होती है, समझदारी से इंसान को बचना पड़ता है। तो एक और गुज़ारिश करता चलूँ दोस्तों के साथ कि कुछ वीडियो में कुछ थोड़ा-सा प्रॉब्लम है और शायद वॉइस में भी थोड़ा-सा प्रॉब्लम हो। तो इंशाल्लाह मैं मज़ीद बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करूँगा ताकि वीडियो जो है उसका रिज़ॉल्यूशन वगैरह जो है वो भी अच्छा हो जाए, बेहतर हो जाए और वॉइस जो है ख़ास तौर पे इसकी जो आवाज़ है वो भी काफ़ी बेहतर हो जाए। तो ताकि आप दोस्तों को सुनने में कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए आइए चलते हैं आज की इस हकीकत कहानी की जानिब। जी दोस्तों के साथ जो आज मैं शेयर करने वाला हूँ जो भी कहानी तो हकीकत है। जो हमारे यानी कि गांव में बुज़ुर्ग थे, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि उनके पास काफ़ी ऐसे लोग आए जिनके साथ यानी कि जो अपनी मंज़िल को पा नहीं सके, उनके साथ यानी कि ऐसा ही कुछ मामलात जो हैं वो होते रहे। यानी कि एंड वाले दिन जो होते थे उनके यानी कि 41 दिन का यानी कि चिल्ला होता है, तो उसमें जो है वो इस तरह की यानी कि नादानियाँ और बेवकूफ़ियाँ करते रहे और जिसकी वजह से वो अपनी मंज़िल को पा नहीं सके। तो ऐसी ही कहानी कुछ और भी मेरे पास इसके अलावा भी बहुत सी कहानियाँ हैं, इंशाल्लाह दोस्तों के साथ जो है साथ-साथ शेयर करता जाऊँगा। तो आप सुनेंगे इंशाल्लाह आपको कुछ सीखने को भी मिलेगा और बहुत सी समझदारी की बातें भी होती हैं। जो ऐसे भाई होते हैं, कुछ यानी कि थोड़ा-सा ज़हन में ऐसा सोचते हैं कि यार हम भी ये चीज़ पा लें, इस चीज़ को हम हासिल कर लें। तो इसमें ये बताने का मकसद ये होता है कि आप दोस्त कुछ सीखें इससे ताकि आप ऐसी चीज़ों से बच सकें। क्योंकि हम फैमिली वाले हैं, हम सब आप भाई हज़रात जितने भी हैं मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं जहाँ-जहाँ भी। तो मैं आपसे यही गुज़ारिश करूँगा कि आप ये चीज़ें सुनें ज़रूर, एंटरटेनमेंट है, आप यानी कि एन्जॉय भी होगा, आपको अच्छी भी लगेगी कहानी क्योंकि हकीकत बात जो है, वो बताना मेरा फ़र्ज़ है। तो सीखना आप दोस्तों का काम है, मैं चाहता हूँ कि आप दोस्त कुछ सीखें। आज की कहानी भी जो है वो आप दोस्तों के लिए बहुत दिलचस्प होने वाली है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। तो जो कमेंट्स है उसमें आप दोस्तों ने अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना है और मुझे बताना है कि आपको ये जो कहानी है मेरी कैसी लगी। तो चलिए आइए सुनते हैं आज का जो टॉपिक है, जो हकीकत कहानी जो दोस्तों भाइयों के साथ हो गुज़री है वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। तो जो बुज़ुर्ग थे उन बुज़ुर्ग के पास एक और आदमी जैसा कि पहले ऐसी बहुत सी और ऐसी कहानियाँ हैं जो शायद आपने पहले सुनी हुई हो, तो आपस में ये बाज़ औक़ात ये कुछ ऐसी राज़दारी बातें होती हैं, इल्म की बातें होती हैं, ये आपस में मिलती-जुलती भी हैं बाज़ औक़ात। तो आप ये कहेंगे कि जी आपने सुनी-सुनाई बात जो है वो आप हमें बता रहे हैं या हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो हमने देखा, सुना, लोगों की ज़ुबानी सुना वो मैं इंशाल्लाह आप दोस्तों को बताऊँगा और आप इंशाल्लाह सुनेंगे आप दोस्त तो आप कहेंगे कि वाक़ई आपने जो है वो बिल्कुल हकीकत जो है वो बात बताई है। तो आज भी कुछ ऐसी ही कहानियाँ चिल्ला-कशी के ऊपर और भी बहुत सी हैं इंशाल्लाह साथ-साथ शेयर करता जाऊँगा। तो जो एक भाई थे जिन्होंने बुज़ुर्गों से जो है वो कुछ सबक लिया पढ़ने के लिए कि जी मैं चिल्ला करना चाहता हूँ और कुछ जिन्नात को काबू में करना चाहता हूँ। तो वो बुज़ुर्ग जो थे उन्होंने सारे जो यानी कि एक शराइत सी होती हैं जैसे भी चिल्ला-कशी शुरू की जाती है, तो वो यानी कि सारा कुछ उनको बताया जाता है कि आप जहाँ भी जाएँगे, बैठेंगे, चाहे कब्रिस्तान में है या किसी जंगल में है या किसी पहाड़ में है, आप बैठेंगे, वहाँ पर आप एक सर्कल जो है वो लगाएँगे यानी कि दायरा जिसको कहते हैं, हिसार भी जिसको कहते हैं। इसलिए मैंने दोनों तीनों नाम लिए, शायद कुछ भाइयों को समझ आती है या नहीं आती। तो यानी कि वो सारी शराइत बताई गई कि आप जहाँ भी एक हिसार लगाएँगे, आपने उसी के अंदर बैठना है, उसी के अंदर आपने खड़े होके जो है या बैठ के जो है आपने जो भी आपकी इबादत है, सबक है, जो भी आपने पढ़ना है वो आपने पढ़ना है वहाँ पे बैठ के। और जो भी शराइत इस पे लागू हैं उससे आपने बाहर नहीं होना। तो ये चीज़ें सारी बताई गई उस भाई को। तो बुज़ुर्गों ने उसको सबक दे दिया पढ़ने के लिए। उन्होंने कहा कि जी आपने एक टाँग पे खड़े होके ये जो है आफ्टर 41 डेज़ आपने ये
सबक पढ़ना है, और कुछ भी हो जाए आपके सामने, कुछ भी आपको देखने को मिले या कुछ भी इस तरह का कोई नागवार वाक़या जो आपकी आँखों के सामने आ रहा हो, आप देख के उसको डर जाएँ या घबरा जाएँ, तो आपने डरना नहीं है, घबराना नहीं है। तो आपने जो है वो देखते रहना, और जब तक आपका सबक मुकम्मल नहीं हो जाएगा, आपने सर्कल से जो हिसार लगाया होगा, उससे आप बाहर नहीं निकलेंगे। तो जैसे ही वो उस भाई को बताया गया कि आपने एक तालाब में या एक नहर में, या यानी कि ये ऐसा एक चिल्ला था जो कि पानी के अंदर खड़े होकर करने वाला था, वहाँ पे एक यानी कि इशारे से भी जो है वो सर्कल लगाया जा सकता है, जिसको हिसार हम कहते हैं। तो अगर पानी में हैं तो आप इशारे से हिसार लगा सकते हैं, अगर आप खुश्क जगह पे हैं तो आप छुरी से या किसी कांटे की मदद से या किसी स्टिक की मदद से जो है वो आप दायरा बना सकते हैं। तो ये भाई जो है, इनको पानी में यानी कि एक टांग पे खड़े होकर चिल्ला करने के लिए कहा गया, और इनको सारी शराइत ज़वाबत बताए गए इसके चिल्ले के, कि आपके सामने कुछ भी ऐसा नागवार वाक़या जो है वो पेश आए, आपने घबराना नहीं है, और आपने साबित कदम रहना है और अपना काम जो है वो मुकम्मल करना हर हालत में। तो वो भाई चले जाते हैं, जैसे ही यानी कि आबादी से दूर एक तालाब नुमा, यानी कि कह लें, तो वहाँ पे एक दरख्त जो था वो कटा हुआ था, यानी कि कह लें कि ऊपर से कटा हुआ था, यानी कि इतना सा तना उसका जो था वो बाहर था, जिसको पंजाबी में हम कह लेते हैं कि मुड़ सा था एक। तो वो उसी के पास उसने जाके खड़ा हुआ वो रात के टाइम, और एक टांग पे खड़े होकर उसके साथ टेक पीछे लगा के उसने सर्कल को ऐसे खींचा, और सर्कल को खींच के उसने अपना पढ़ना शुरू कर दिया। और जैसे ही उसने पढ़ना शुरू किया, तो वो शुरू के अयाम थे, तो वो आहिस्ता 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 गुजरते गए। तो जैसे ही कुछ यानी कि आखिरी अयाम में नज़दीक यानी कि आने लगे उसके अयाम, तो उसके साथ कुछ ऐसे वाक़यात पेश आए जिनको देख के वो घबराया भी और घबराया भी नहीं, और यानी कि जब उसकी मंज़िल उसके सामने थी, तो वो घबरा के भाग निकला। तो बताने का मकसद ये है कि जब कोई इंसान इस तरह के मामलात में अगर पड़ जाता है, दिल को बड़ा करता है, दिल को मजबूत करता है, तो उसको चाहिए कि वो फिर दिल को मजबूत करे, उसके सामने कुछ भी ऐसे वाक़यात पेश आएँ तो उसको डरना नहीं चाहिए। तो अभी इस भाई के साथ भी कुछ ऐसे ही जो है वो मामलात पेश आए। इस भाई ने जो है कि सबसे पहले देखता क्या है, बता रहा है कि एक गधा गाड़ी है, तो यानी कि गधा है, उसके ऊपर एक औरत और एक मर्द, और उनके साथ 2 बच्चे हैं। तो वो यानी कि आखिरी अयाम की बात बता रहा हूँ, यानी कि ये जो कुछ वाक़यात भाइयों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ये उसके आखिरी अयाम के वाक़यात हैं। तो कहता है वहाँ से ऐसे जंगल की तरफ से एक गधा गाड़ी निकलती है, मर्द, औरत, 2 बच्चे, वो मेरे सामने ऐसे आके बैठ जाते हैं। तो जैसे ही वो वहाँ पे बैठते हैं ना, तो जो औरत होती है वो अपने मर्द से कहती है कि आप जाएँ, कुछ लकड़ियाँ उठा के लें, मैं चाय बनाती हूँ। तो उनके पास कुछ बर्तन थे, वो बच्चों को उन्होंने बताया कि आप वहाँ से बेटा, वहाँ से गधा गाड़ी से जो है वो बर्तन उठा के लाओ, वहाँ पे ऊपर उसके पड़े हुए थे कुछ बर्तन। तो वहाँ पे जाते हैं बच्चे, वहाँ से उठा के वो बर्तन वगैरह, पतीली वगैरह जो है वो लेके आते हैं। और जैसे ही वो लाते हैं, और उसका शौहर जो है वो लकड़ियाँ ढूँढने के लिए गया हुआ होता है, तो वो वहाँ पे ला कर रखता है, और वो चाय बनाते हैं, और वो सारा कुछ जो सर्कल के अंदर से सबक भी पढ़ रहा है, अपना तस्बीह भी चला रहा है, और जो सामने उसके वाक़या पेश आ रहा है, उसको भी वो बहुत गौर से देख रहा है। और कुछ उसके ज़हन में भी आ रहा है कि मेरे पीर उस्ताद ने, जो मेरे बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने मुझे कुछ बताया था कि आपके सामने कुछ भी ऐसे वाक़यात पेश आएँ, आपने डरना नहीं है, घबराना नहीं है आपने। तो कुछ उसके ज़हन में था ऐसी बात। तो वो ख़ैर करता रहा, दिल मज़बूत रखा, उसने दिल को मज़बूत रखा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। तो यानी कि वो कुछ देर हुई, तो उन्होंने चाय-शाय बनाई, तो फिर उन्होंने अपने बर्तन उठाए, गधा गाड़ी पे रखे और चल दिए। और चले गए, जैसे ही नेक्स्ट डेज़ वो फिर से वहीं पे आ गया, जो एक मुड़ सा कटा हुआ था, दरख्त का तना सा, यानी कि ऊपर से दरख्त कटा हुआ था, सिर्फ़ मुड़ सा था, उसके साथ खड़ा हो गया आके, और फिर से उसने चिल्लाकर चीखनी शुरू की। तो दूसरे दिन का जो वाक़या था, उसके साथ ऐसा पेश आया कि जैसे ना उसके सामने जितने भी दरख्त थे या जंगल में जहाँ पे वो खड़ा हुआ था, कि यकदम से आग भड़क गई। आग भड़क गई और चीखों-पुकार की आवाज़ आ रही है, और दरख्त सारे जल रहे हैं, वो रोशनी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। उस यानी कि चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा घबराया।
اور اس کا دل وہ کہہ رہا ہے کہ میرا ایسا کر رہا تھا کہ جیسے میں یہاں سے بھاگ جاؤں، ایک سیکنڈ بھی نہ کھڑا ہوں، اور آگ جو ہے وہ بڑھتی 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 اس کی طرف آ رہی ہے، یعنی کہ جو گھاس تھا آگے یا کچھ بھی ایسی چیزیں تھی جو اس کو نظر آ رہی تھی کہ درختوں کو لگتی لگتی آگ اس کی طرف بڑھتی آ رہی ہے، اور جیسے کہ وہ اس کو بیچ میں لپیٹ میں لے لے گی اور وہ ختم ہو جائے گا جان سے۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ میں آج بچوں گا نہیں۔ تو خیر اس نے دل کو بڑا رکھا اور اپنے بزرگ کی باتیں جو تھی اسے اپنے ذہن نشین رکھی اور دل کو بڑا رکھا۔ تو خیر وہ رات بھی اس کی گزر گئی۔ اب جو آخری رات تھی اس کی، آفٹر 41 ڈیز، منزل اس کے سامنے ہے، اور اس نے کوشش بالکل بھی جو ہے اس چیز کی نہیں، کیونکہ اس کے ساتھ کچھ ایسے واقعات پیش اب جو اس کے ساتھ جو گزرے ہوئے دنوں میں واقعات پیش آ چکے تھے، یعنی کہ وہ ان سے کافی خوف زدہ تھا، اور یہ جو کچھ باتیں میں نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی ہیں، یہ کچھ تھوڑی سی موٹی موٹی باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جو مقصد ہے کہ اور بھی ایکٹیویٹیز وغیرہ ہوتی رہی اس کے ساتھ ہو، وہ چھوٹی چھوٹی وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا، جو مین ایکٹیویٹیز ہے وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو کچھ ہمارے ایسے بھائی ہیں جو کہ ایسے معاملات میں پڑھنے سے گریز کریں تاکہ بچیں، ہماری فیملی ہے، ہم بچوں والے ہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں، ماشاءاللہ سے اللہ پاک آپ دوستوں کو، آپ کے گھر والوں کو، آپ کے والدین کو صحت دے، لمبی زندگی دے، میں دعا کرتا ہوں۔ تو آپ دوست احباب جتنے بھی ہیں، بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ میرے لیے دعا کیجئے گا۔ تو انشاءاللہ ایسی جو ویڈیوز ہیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا اور آپ سے دعائیں بٹورتا رہوں گا۔ تو جو آگے آج کا جو اس کا یعنی کہ آخری دن جو تھا اس کا، آفٹر 41 ڈیز، اس میں کچھ اس کے ساتھ ایسے واقعات پیش آئے کہ وہاں سے پھر ایک گدا گاڑی ایک نکلتی ہے، اس پہ وہی جو ایک آدمی، ایک عورت اور اس کے ساتھ دو بچے تھے، وہ آ کے وہیں پہ بیٹھتے ہیں، اور عورت جو ہے وہ اپنے بچوں سے برتن منگواتی ہے، یعنی کہ پھر سے ویسا ہی جو ایک ماحول جو پہلے گزر چکا ہے، وہ دیکھ چکا ہے، ایسا ہی ایک ماحول دوبارہ سے دیکھنے کو اس کو مل رہا ہے، وہ برتن لا رہا ہے، اور وہاں پہ اس کو کچھ بھی ایسی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، یعنی کہ یہ صرف ایک نظر کا دھوکہ تھا، یعنی کہ جیسے اس کے سامنے جو جنگل تھا، درخت تھے، وہ اس کو بالکل نظر نہیں آ رہے۔ تو اس کی جو بیوی ہے وہ اس کو کہتی ہے، جاؤ اپنے شوہر سے کہتی ہے آپ لکڑیاں لے کر آؤ، تو میں نے ہنڈیا بنانی ہے، تو آج جو ہے وہ ہنڈیا بنائیں گے ہم۔ تو وہ کچھ کاٹنا شروع کر دیتی ہے، پیاز وغیرہ یا اس طرح کی کچھ چیزیں کاٹنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس کا شوہر جو ہے وہ نکل جاتا ہے لکڑیاں لانے کے لیے، جیسے وہ آگے پیچھے جاتا ہے، دیکھتا ہے آگے واپسی، اس کو کہتا ہے کہ آج تو جو ہے وہ جنگل میں لکڑیاں ہی نہیں ہیں، لکڑیاں جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں۔ تو اس کی جو بیوی ہوتی ہے وہ اٹھ کے کھڑی ہوتی ہے، اس کو کہتی ہے یہ دیکھو، یہ پانی کے اندر ایک وہ مڈ سا جس کے ساتھ وہ آدمی کھڑا ہوا تھا، کہتی یہ مڈ لگا ہوا ہے، کلہاڑا تھا اس کے پاس بہت بڑا، اس کے شوہر کے پاس، تو کہتی ہے اس کلہاڑے کے وار سے اس کو کاٹو، اس کے دو پیس کرو، اور یہاں پہ لا کے اس کی چھوٹے چھوٹے پیس جو ہے وہ ہم بنا لیں گے، تو ہم اپنی ہنڈیا بنا لیں گے۔ تو اس کا شوہر جیسے ہی ایسے پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو وہ اپنا سبق پڑھ رہا ہے، تو یعنی کہ یہ ایک نظر کا دھوکہ تھا اس کو، ایسا یعنی کہ جو انسانی شکل میں جو بندہ اس کی طرف آگے بڑھ رہا ہے، اب اس کے خوف میں اور زیادہ اضافہ ہو رہا ہے کہ یار یہ آدمی میری طرف بڑھ رہا ہے، شاید مجھے کاٹ نہ دے، یا یہ کلہاڑا جو ہے میرے سر میں نہ مار دے۔ تو وہ یکدم سے جب آگے بڑھتا ہے، جیسے وہ اس کے نزدیک پہنچتا ہے، ایسے کلہاڑی اٹھا کے اس کے سر میں مارنے لگتا ہے، تو وہ یکدم سے ڈر جاتا ہے، کہتا ہے یار میں آدمی ہوں، میں مجھے مت کاٹو، مجھے مت کاٹو۔ تو وہ اس کا سبق ٹوٹ جاتا ہے، وہ وہیں سے آدمی اس کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ جو تھا، وہ گدا گڑی، بچے، عورت، وہ سب کچھ غائب ہو جاتا ہے یکدم سے، اور جیسے ہی وہ غائب ہوتا ہے تو کچھ دیر بعد وہ خوف زدہ ہوتا ہے، یعنی کہ جو اس سرکل میں جس میں وہ کھڑا ہوا تھا بھاگا نہیں، پھر بھی دل کو مضبوط رکھا۔ تو جیسے ہی اس نے دوبارہ سے پڑھنا شروع کیا تو دیکھا کیا جا رہا ہے کہ وہاں سے کچھ عورت کی ایک کی چیخنے چلانے کی آوازیں آ رہی ہیں، دیکھ رہی ہے کہ کچھ لوگ ہیں، ایک یا دو یا تین جتنے بھی لوگ تھے، وہ اس کی والدہ کو گھسیٹتے ہوئے لے کے آ رہے ہیں، مارتے ہوئے اس کے بال کھینچ رہے ہیں اس کی والدہ کے، اور اس کی والدہ کے بال کھینچ رہے ہیں، اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ تم یہاں سے باہر نکل آؤ ورنہ ہم تمہاری والدہ کو جو ہے وہ کاٹ ڈالیں گے، مار دیں گے آج تمہاری والدہ کو۔ تو اس کی جو والدہ ہے وہ چیختی ہے، کہتی ہے بیٹا مجھے بچا لو، یہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے۔ اب اس کے جو جذبات ہیں اور اس میں یعنی کہ بہت زیادہ وہ تیزی آ گئی، تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنی والدہ کو کس طرح اپنی آنکھوں کے سامنے جو ہے مرتا ہوا دیکھ سکتا ہوں۔ تو اس نے کافی ہمت کی، کوشش کی، لیکن جب انہوں نے سب سے پہلے جو ہے اس کی والدہ کے جو ہیں وہ بال کاٹ دیے، وہ جو لوگ تھے،
بال کاٹنے کے بعد انہوں نے جو ہے ایک آدمی کے ہاتھ میں جو تھا نا تلوار تھی کچھ یعنی کہ اس سائز کی، تو اس نے جیسے ہی اس کے کندھے پہ ماری اس کی والدہ کا جو کندھا تھا وہ کٹ کے نیچے گر گیا، اور اس کی والدہ نے اور چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ بیٹا یہاں سے باہر آ جاؤ ورنہ یہ مجھے مار دیں گے۔ بازو تو چلا گیا میرا، لیکن اب میں یہ چاہتی ہوں کہ میری جان نہ چلی جائے، بیٹا باہر آ جاؤ۔ تو دوبارہ سے جو ہے جب اس کی والدہ کی ایک بازو جو ہے وہ دائنی کاٹ دی گئی، تو وہ لوگ بار بار اس سے یہی کہہ رہے تھے کہ اب اگر تم اس دائرے سے باہر نہیں آئے تو تمہاری والدہ کی دوسری بازو بھی جو ہے وہ کاٹ دی جائے گی۔ تو وہ بہت زیادہ اندر سے کمزور ہو رہا تھا، اور اس کے ذہن میں جو ہے وہ اپنے یعنی کہ بزرگ کی بات بھی جو تھی وہ بھی یعنی کہ چل رہی تھی کہ اگر میں اس حصار سے باہر گیا تو ہو سکتا ہے میرا کام خراب نہ ہو جائے، اور جو سامنے دیکھ رہا تھا والدہ کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہوا تو وہ بھی اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ تو وہ اب دونوں طرف سے جو تھا وہ مجبور ہو گیا کہ یار مجھے کیا کرنا چاہیے، والدہ کو بچانا چاہیے یا مجھے جنات کو قابو کرنا چاہیے۔ اب وہ اپنے دماغ کے ساتھ جو تھا وہ یہ سوچ رہا تھا، اس کا بتانا یہ ہے کہ میں یہ سوچنے لگ گیا، اس سوچ میں پڑ گیا کہ اب میں کیا کروں، والدہ کو بچانا چاہیے یا کہ مجھے اپنے سبق کو جاری رکھنا چاہیے۔ وہ اندر سے کمزور پڑ چکا تھا، حتیٰ کہ ان لوگوں نے اس کی والدہ کی جو بائیں بازو تھی وہ بھی کاٹ دی گئی، اور اس کی والدہ نے اور چیخنا چلانا شروع کر دیا، اور خون خون اس کے سامنے جو ہے وہ ہو گیا۔ تو اس سے برداشت سے باہر ہو گیا، اس نے کہا یار یہ سب کچھ بھاڑ میں گیا، میں اپنی والدہ کو بچاؤں گا۔ یعنی کہ اس نے اپنی والدہ کو جو ہے وہ یعنی کہ سامنے ایسے اس حالت میں دیکھ کے اس سے رہا نہیں گیا، اور اس نے وہ تسبیح وہیں پہ گرائی، اور گرانے کے بعد جیسے وہ حصار سے باہر آیا تو وہ جو سب کچھ اس کو نظر آ رہا تھا وہ سب کچھ غائب ہو گیا، اور وہ جو لوگ تھے وہاں پہ کھڑے ہوئے جو اس کو نظر آ رہے تھے وہ جنات تھے، وہ اپنی اصلی شکل میں آ گئے، اور اس کو اتنا بگایا اور وہ ڈر کے چیخے مارتا، انہوں نے جو اس کے پیچھے اصلی شکل میں آ چکی تھی، جنات جو تھے اصلی شکل میں آ چکے تھے، انہوں نے بہت بگایا اس کو۔ وہ بھاگتے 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 اس کے پاؤں چھل چکے تھے، اور اس کی پاؤں میں سے خون نکلنا شروع ہو گیا تھا، حتیٰ کہ وہ اتنا نڈال ہو چکا تھا کہ اس سے اب ایک قدم بھی جو ہے وہ بتاتا ہے کہ میرے سے چلنے کی ہمت نہیں رہی، طاقت نہیں رہی۔ تو وہ جنات اگر اس کے بزرگ کی جو نظر تھی جو اس کے پیچھے اس وقت نہ ہوتی تو جنات اس کو جان سے مار ڈالتے۔ آج کی کہانی ہے یہ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں اور یہ کہانی آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں ویڈیو کو، اور لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایسی بہت سی ویڈیو اور بہت سی ایسی باتیں جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا، جس سے نہ کہ آپ کو سمجھ بھی آئے گی اور آپ کچھ سیکھ بھی پائیں گے آپ دوست۔ تو انشاءاللہ لاتا رہوں گا آپ کے لیے۔ تو تب تک کے لیے اپنے اس ہوسٹ کو محمد عثمان کو دیجیے اجازت نیکسٹ ایپیسوڈ تک۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔